बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, टेंशन और परेशानियों से दूर रखे। आज की वीडियो इन तमाम बहनों के, माँओं और बच्चियों के लिए है। बहुत ख़ास है जो अपने कपड़ों में ऐसा कलर चाहती हैं जो सिंपल भी हो, स्टाइलिश भी हो और आम डिज़ाइन से कुछ मुनफरिद भी हो। आज हम एक वीडियो में 3 इंतहाई खूबसूरत ट्रेंडी गले के डिज़ाइन की मुकम्मल जो है आप लोगों के साथ डिज़ाइनिंग शेयर करूंगी। और ख़ास बात यह है कि इन डिज़ाइन को खूबसूरत लेस वर्क के साथ तैयार किया जाता है। तो ये देखिए, अक्सर ऐसा होता है कि हम चाहते हैं कि गला सिंपल से तो बना लेते हैं, लेकिन उसके बाद हमारा दिल करते हैं कि उस गले को थोड़ा सा स्टाइलिश किया जाए। तो अब यहाँ पर आप लोगों के सामने ये वाला जो है छोटा सा लेस का पीस था, यानी कि ये अक्सर हमारे पास जो है इस तरह के पीसेस बच जाते हैं जो हमें लगता है किसी काम के नहीं है। लेकिन अभी आप लोगों के सामने वही जो छोटा सा बिल्कुल पीस है जो लेस का, तो उसको किस तरह से कट करके यहाँ पर लगाया गया है और इसके साथ जो है सिंपल सा जो डिज़ाइन नेक का गला था वो किस तरह से स्टाइलिश लग रहा है। तो इस तरह के छोटी छोटी जो ट्रिक्स होती है ना, इससे हमारा ड्रेस जो है डिज़ाइनर लुक के अंदर भी आ जाते हैं और जो चीज़ हमारे पास बेकार पड़ी होती है उसको हम काम में भी लाकर अपना जो है एक से बिल्कुल सादे से गले को जो है स्टाइलिश बना सकते हैं। तो अभी यहाँ पर ये देखना है आपने, ये देखें, अब ये टसल बना के यहाँ पे लगा दिया लेस के साथ, तो ये कितना खूबसूरत लग रहा है। अगर आपको बहुत ज़्यादा बारीक और मुश्किल गले पसंद नहीं है, बल्कि ऐसे गला चाहिए जो देखने में नफीस, जदीद और पहनने के लिए बाद खूबसूरत लगे, तो आज की वीडियो आपके बहुत काम की है। स्पेशली अगर आप अपनी टीनेजर्स गर्ल्स के लिए, छोटी बच्चियों के लिए गले बनाना चाहती हैं ना, तो ये वाला जो गला अभी बन रहा है ये बहुत बेस्ट है। पहले वाला गला जो है वो गर्ल्स के लिए, वुमेंस के लिए बेस्ट रहेगा। जो पहले आपने देखा है सिंपल भी है, स्टाइलिश सा भी है और इजी भी है। अब ये वाला जो दूसरा गला है ना, ये बच्चियों के लिए जो है बहुत अच्छा रहेगा। जिस तरह से 4 साल से ऊपर की जो बच्चे हैं, उनसे 4 साल से लेकर 12-14 साल तक, 16 साल तक की बच्ची के लिए आप अगर ये वाला गला बनाते हो तो उसके साथ ये वाला गले का डिज़ाइन बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो इसके जो है आप लोग साथ साथ देख रहे हैं। देखिए, एक और जो अहम बात है कि आजकल वालिदैन के लिए सबसे बड़ी फ़िक्र सिर्फ बच्चियों की पढ़ाई, लिबास, तरबियत नहीं रही, बल्कि बच्चों की हिफाजत भी एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी आजकल के इस दौर के अंदर हम सब माँओं की बन चुकी है, बापों की, माँओं की बन चुकी है। आए रोज़ जिस तरह से बच्चों के गुम होना, बहक जाना या इस तरह के जो मामलात आप लोग देख रहे हैं सोशल मीडिया के ऊपर, टीवीज़ न्यूज़ के ऊपर अपने इर्द-गिर्द देख रहे हैं हम लोग, तो ये एक बहुत यानी कि बहुत बड़ा मसला है और हर माँ-बाप जो जितने भी माँ-बाप हैं वो काफ़ी इस चीज़ को इसको लेके काफ़ी टेंस हैं। तो इस टॉपिक के ऊपर जो है मुकम्मल आप लोगों के साथ बात करूँगी। देखिए, हमें अपने बच्चों को जो है ना समझाना चाहिए कि किसी जिस तरह से अक्सर हम लोग जैसे समझाते हैं कि किसी अजनबी से चीज़ नहीं लेना, इसके साथ नहीं जाना। अगर कोई शख्स इन्हें ड्राई या ज़बरदस्ती ले जाने की कोशिश करे तो फ़ौरन उसे शोर मचाना है और मदद के लिए किसी का पहले एतमाद बड़े शख्स के पास जाना है। ये चीज़ें तो हम लोग अपने बच्चों को बस बताते हैं, बच्चे खुद भी सुनते रहते हैं। लेकिन छोटे बच्चों को अपने वालिदैन, घर के अफराद और चंद काबिल एतमाद जो लोग होते हैं उनके फ़ोन नंबर ज़रूर याद करवाने चाहिए। बहुत ज़रूरी है, ज़्यादा नहीं तो 1-2 नंबर तो आपके बच्चों को ज़रूर याद होने चाहिए। देखिए, बाज़ औक़ात ऐसे होते हैं बच्चा रास्ते भटक जाते हैं, तो किसी महफूज़ जगह पे जाके जो है जिस तरह से पुलिस एहलकार हो गया, सिक्योरिटी गार्ड हो गई या किसी ऐसे लोग जहाँ पर ज़्यादा भीड़ वगैरह होती है, वहाँ पर बच्चे जाकर अगर उसे नंबर याद होते हैं तो वो कॉल करके बता सकते हैं। और इसके अलावा जो एक और बहुत अहम बात है वो ये है कि बच्चों को ये बात, चाहे वो बच्चा है या बच्ची है, ये ज़रूर बताएं कि अगर कोई शख्स इन्हें किसी राज को छुपाने के लिए कहे, गलत तरीके से छुए या इन्हें किसी ऐसी बात पर मजबूर करे जो इन्हें अच्छी नहीं लग रही, तो फ़ौरन किसी को भी ना बताए, सिर्फ अपने वालिदैन के पास आए। तो इसके लिए जो है हम माँ-बाप को जो है बच्चों को एतमाद में लेना होता है। बच्चे जब इस तरह अक्सर ऐसे होते हैं जब बच्चे कुछ इस तरह की यानी कि बात जाके माँ से डिस्कस करते हैं तो माएँ फ़ौरन उससे शट अप कॉल दे देती हैं, जिसकी वजह से बाद में बहुत बड़े-बड़े मसले बनते हैं। और बाद के पछतावे से बेहतर है कि पहले ही अपने बच्चे के ऊपर एतमाद करें, उसकी बात को सुनें और उसको सीरियस लें। देखिए, बच्चे को ये एहसास होना चाहिए कि गलती बच्चे की नहीं है और इससे बात बताने पर डांट नहीं पड़ेगी। और इससे ज़्यादा जो ख़ास बात अब यहाँ पे डिस्कस कर रही हूँ, देखिए, हम अपने बच्चों को अक्सर ये सिखा तो देते हैं अजनबियों से आपने मोहतात रहना है,
کسی اجنبی شخص کے ساتھ نہیں جانا، کسی سے چیز نہیں لینی، لیکن صرف اجنبیوں سے احتیاط کافی نہیں ہے، کیونکہ بعض اوقات مسئلہ ایسے شخص کی طرف سے بھی ہو سکتے ہیں جسے بچہ پہلے سے جانتا ہو، جو خاندان کا حصہ ہو، محلے میں رہتا ہو، یا جس پر گھر والے بہت زیادہ اعتماد کرتے ہوں۔ یہاں ایک بات بہت واضح سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہر کزن، ہر چچا، ہر ماموں، ہر پڑوسی، ہر خاندان کا ہر فرد غلط نہیں ہوتا۔ ہمارے معاشرے میں بے شمار رشتے ایسے ہیں جو بچوں سے بے حد محبت کرتے ہیں اور ان کی حفاظت کرتے ہیں، لیکن صرف رشتہ ہونا اس بات کی ضمانت نہیں کہ ہر شخص کا رویہ ہمیشہ درست ہوگا۔ اس لیے ہمیں بچوں کو یہ نہیں سکھانا کہ فلاں رشتہ اچھا ہے، فلاں رشتہ برا ہے، بلکہ انہیں یہ سکھانا چاہیے کہ اپنے جسم، اپنی حدود، اپنی مرضی کے بارے میں انہیں جو ہے نا خود بھی باخبر ہونا چاہیے۔ تو پھر وہ چاہے کوئی بھی ہے، جب ہم انہیں بتا دیں گے کہ یہ آپ نے ان چیزوں کا خیال رکھنا ہے، اگر کوئی آپ کو یہاں ٹچ کرے یا اس طرح سے پریشان کرے، تو چاہے وہ کوئی بھی ہے، اس کا سب سے پہلے آ کے اپنے والدین کو اس کو بتانا ہے کہ یہ فلاں ہے، چاہے وہ کوئی بھی ہے۔ دیکھیں، میں یہاں پہ کسی خاص رشتے کو ڈسکس نہیں کر رہی، تو اس لیے جو ہے بچے کو جو ہم پہلے سے اگر سمجھا دیں گے نا، تو پھر بعد میں بہت ساری پرابلمس کے ہم لوگ خود بچ سکتے ہیں۔ لیکن مثلاً جیسے کہ اگر کوئی شخص بار بار بچے کو زبردستی گلے لگائے، بار بار چھونے کی کوشش کرے، ایسی جگہ لے جانے کی کوشش کرے جہاں بچہ اکیلا ہو، ایسی کسی بات کو چھپانے کا کہے، یا بچے کو کسی بھی طرح سے انکمفرٹیبل محسوس ہو، تو بچے کو یہ حق ہونا چاہیے کہ بس صاف کہے نہیں، مجھے یہ اچھا نہیں لگ رہا۔ اور سب سے اہم بات، ماؤں اور باپ جو بھی سن رہے ہیں یہاں پر، ہمیں اپنے بچوں کے رویوں میں آنے والی تبدیلیوں پر نظر رکھنی چاہیے۔ اگر بچہ اچانک کسی خاص شخص سے ملنے سے گھبرانے لگے، کسی جگہ جانے سے انکار کرے، خاموش رہنے لگے، غیر معمولی خوف محسوس کرے، یا بار بار یہ کہے کہ فلاں شخص کے پاس نہیں جانا چاہیے، تو اسے فوراً ڈانٹنے کے بجائے پیار سے اس بات کو کریں اور اسے پوری توجہ سے سنیں۔ تو جس طرح سے بچے کو ہم نے اعتماد میں لینا ہے، اسے کہنا ہے کہ آپ آ کے ہمیں جو بھی بات ہو بتا سکتے ہیں، ہم آپ کو ڈانٹیں گے نہیں، آپ کی بات توجہ سے سنی جائے گی، کیونکہ کتنے ہی بچے ایسے ہوتے ہیں جو صرف خوف کی وجہ سے بہت ساری باتیں جو ہے والدین کو نہیں بتاتے، جس کی وجہ سے بہت بڑی جو ہے نقصان، پوری زندگی کا نقصان جو ہے اٹھانا پڑتا ہے۔ اور ایک ماں یا باپ کی ذمہ داری یہ بھی ہے کہ بچوں کو صرف یہ نہ کہے کہ وہ تمہارے اپنے ہیں، ان سے ڈرو نہیں، بلکہ یہ کہے ہر انسان کی عزت کرو، لیکن اگر کوئی بھی شخص تمہیں کسی بھی ایسی بات پر مجبور کرے جو تمہیں غلط یا انکمفرٹیبل لگے، تو فوراً ہمیں بتاؤ، چاہے وہ کوئی بھی ہو، چاہے ہم اسے کتنا ہی جانتے کیوں نہ ہو۔ یہ کسی رشتے پر شک کرنا نہیں ہے، یہ صرف اپنے بچوں کو محفوظ، بااعتماد اور باخبر بنانا ہے۔ آج کے دور کے اندر آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، یہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ میں سمجھتی ہوں کہ آج کل کھانا پینے کے ساتھ جو ہم لوگ ان کو دیتے ہیں، اس سے بھی زیادہ ضرورت ہے اور ضروری ہے ان کی حفاظت۔ تو اور والدین کو یہ بھی چاہیے کہ بچوں کو ہر وقت صرف نگرانی میں رکھنے کے بجائے ان کے ساتھ ایسا مضبوط تعلق بنائیں کہ بچہ مشکل سے مشکل بات بھی سب سے پہلے اپنے ماں باپ کو بتا سکے۔ بچوں کی حفاظت صرف دروازے پر اجنبی کو روکنے کا نام نہیں، بلکہ بچے کے اعتماد، حدود اور روزمرہ رویے پر توجہ دینے کا نام ہے، کیونکہ ہم ہر وقت بچے کے ساتھ نہیں رہ سکتے، لیکن بچے کو کچھ اس طرح کی باتیں سمجھا کر، اس کو اعتماد میں لے کر، ہم جو ہے بچے کے لیے بھی اور ہمارے لیے بھی آنے والی بہت ساری پرابلمس سے جو ہے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں۔ تو یہ تھی آج کی میری ویڈیو، جس کے اندر جو میرا مین ٹاپک تھا وہ تو گلے کی ڈیزائننگ تھا، لیکن میں نے جو ہے صبح ٹک ٹاک کی پر جس طرح سے ایک اور بچی کے ساتھ بہت برا واقعہ جس طرح سے ہوا، تو اس کے بعد میں نے ویڈیو بنا رہی تھی، تو میں نے کہا نہیں، یہ والا ٹاپک جو ہے بہت سینسیٹیو ٹاپک ہے، جس کو ہمیں ڈسکس کرنا چاہیے، جس پر ہم سب ماؤں کو جو ہے توجہ دینی چاہیے۔ ہم روز سنتے ہیں، لیکن پھر جو ہے بس ادھر ادھر کر دیتے ہیں بات کو۔ اللہ نہ کرے کہ ہمارے بچوں پر یہ ٹائم آئے، اس کے لیے ہمیں پہلے سے بچوں کو جو ہے مینٹلی ریڈی رکھنا چاہیے، تاکہ بچے کو پتہ ہو کہ کیا صحیح ہے کیا غلط ہے۔ اللہ تعالیٰ میرے اور آپ ہم سب کے بچوں کی حفاظت کرے اور برے لوگوں سے بچائے، بری صحبتوں سے بچائے۔ اس کے لیے آپ نے بھی محنت کرنی ہے، دیکھنا ہے، توجہ کرنی ہے۔ اور کیسی لگی آج کی میری ویڈیو، کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔